अस्सलाम वालेकुम पब्लिक। मेरा नाम है मोहम्मद तलहा शफीक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जो हॉट इशू है वो है इन्फ्लेशन का, महंगाई का, कि पाकिस्तान में महंगाई क्यों है। तो इस पे मैंने एक वीडियो बनाई है, कुछ अपने व्यू पॉइंट आप लोगों के साथ शेयर किए। तो काइंडली उस वीडियो को सुनिएगा और जो आप सोचते हैं जो वो काइंडली मेरे साथ शेयर कीजिएगा कमेंट में। और ये भी बताइएगा कि आप एग्री करते हैं या नहीं। तो see you in video. Please like this video, comment on it, subscribe the channel if you don't have yet, and then share it with your friends. Thank you very much. और आप देख रहे हैं मोहम्मद तलहा शफीक यूट्यूब चैनल। अब जो बात आप लोगों से मैं आज डिस्कस करना चाहता हूँ वो ये है कि पाकिस्तान में महंगाई क्यों है, वाई देयर इज़ सो मच इन्फ्लेशन इन पाकिस्तान। और मैं आपके साथ नंबर्स पे बात नहीं करूँगा, जस्ट एक जनरल अपनी एक राय देना चाहता हूँ, एक आप लोगों से बात शेयर करना चाहता हूँ जो मुझे लगता है। अब महंगाई अगर राउंड अबाउट देखा जाए तो इस टाइम हर चीज़ जो है वो अगर पिछले साल से उसे कंपेयर किया जाए तो 80 to 70% उसमें इंक्रीज़ हो चुका है। और इस महंगाई के जो असल ज़िम्मेदार है वो हम लोग खुद हैं ज़िम्मेदार। अब हम लोग कैसे ज़िम्मेदार हैं? अब इसकी एक आपको मिसाल देता हूँ कि पाकिस्तान में आप देख रहे हैं कि किस मेयार की गाड़ियाँ बनती है और उन गाड़ियों में कितनी फैसिलिटीज़ दी जाती हैं। मैं तो सिर्फ ये कहता हूँ कि एयर बैग के बगैर यहाँ पे गाड़ियाँ बनती हैं, सड़कों पे चलती हैं। और आप देख लें कि कोई दुनिया का मुल्क ऐसा नहीं है कि जिसमें एयर बैग या एक सिक्योरिटी के बगैर गाड़ी सड़कों पे चले। इसीलिए जब यहाँ पे हादसा होते हैं तो उसमें इतने ज़्यादा अमवात भी होती है। और असल जो इशू है जिसमें मैं कह रहा था कि हम लोग ज़िम्मेदार हैं कि हम लोग वो चीज़ें परचेज़ करते हैं। हम लोग जब कोई चीज़ की कीमत, कमोडिटी की कीमत या गाड़ी की कीमत इंक्रीज़ होती है तो आप ये देखिएगा कि उसकी डिमांड इंक्रीज़ हो जाती है। मतलब होना ये चाहिए कि जब एक चीज़ इंक्रीज़ बढ़ रही है तो उसकी डिमांड कम हो जानी चाहिए, बट पाकिस्तान में ऐसा नहीं होता। पाकिस्तान में इसका उलट चलता है। और इसका मुनाफा कौन हासिल कर रहा है? इसका मुनाफा वो लोग हासिल कर रहे हैं जो कि आप लोगों की मेहनत की कमाई, खून पसीने की कमाई कमा के अरबों खरबों रुपए की जायदादें बना चुके हैं। हम लोग खुद ज़िम्मेदार हैं ये सारी सिचुएशन के, क्योंकि हम लोगों को जब पता चलता है कि पेट्रोल की कीमत रात 12 बजे 10 रुपये बढ़ने वाली है तो हम 11 बजे ही निकल जाते हैं पेट्रोल पंप की तरफ और वहाँ पे जाके लाइनें लगा के खड़े हो जाते हैं। और हमारी कोशिश यही होती है कि पेट्रोल की कीमत बढ़ने से पहले पहले हम पेट्रोल भरवा लें। अब फ़र्ज़ करें, एग्जांपल दें, एक बंदे ने अगर 5 लीटर पेट्रोल भरवाना है, ठीक है, वो अगर 10 रुपए कीमत बढ़ रही है तो वो 50 रुपये सेव कर लेगा, ठीक है, वो उस सेव करने के चक्कर में होता है। बट अब ये नहीं देखते कि जितना रश उस पेट्रोल पंप पे पड़ता है उससे उस पेट्रोल पंप का जो मालिक है वो सस्ता लेता है, आपको महंगा बेचता है। हर जो एक लीटर है उसके पीछे मुनाफा कमाता है। फिर उन्होंने मशीन में भी इस तरह की कुछ, आप लोग वीडियो देखते रहते हैं, सेटिंग की होती है कि आप 1 लीटर डलवाते हो तो उससे कम डलता है। तो जो ये सब कुछ कर रहा है उसको सबसे ज़्यादा मुनाफा उसी दिन होता है जिस दिन ये खबर लीक होती है कि पेट्रोल की कीमतें इंक्रीज़ होने वाली हैं, और उसी दिन पेट्रोल पंप पर रश पड़ जाता है। और हम उस चीज़ का बायकॉट कर सकते हैं, पेट्रोल का बायकॉट किया जा सकता है। अब आप कहेंगे कि नहीं जी, हमने अपनी बाइक चलानी है, हमने अपनी गाड़ी चलानी है, हम पेट्रोल का। आप देखें, जब ये चीज़ें नहीं थी, हमसे जो पिछली जनरेशन है वो लोग साइकिलों पे जाते थे, वो लोग तांगे पे जाते थे। अब मुझे बताएं, तांगा एक ऐसी सवारी थी जो कि अब हमें नज़र ही नहीं आती। तो जैसे जैसे लोग मॉडर्नाइजेशन की तरफ आए हैं, हम लोग एक सोसाइटी और उससे चेंज होके हम लोग सिर्फ हजूम बन गए, ग्रुप बन गए, क्लासेस बन गए, जिसमें कुछ लोग बहुत अमीर हैं, कुछ लोग मीडियोकर हैं, कुछ लोग गरीब हैं। पहले ऐसे नहीं था, पहले सब लोग बराबर थे। और इसीलिए जो हमसे पुरानी जनरेशन है उन्होंने एक बहुत अच्छा लाइफस्टाइल, एक बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजारी है। वो एक ऐसी ज़िंदगी थी कि अगर एक बंदा एक घर में परेशान है तो उसकी परेशानी को समझने वाला उसका नेबर होता है, वो उसके साथ होता है, उसके साथ खड़ा होता है। बट अब इस तरह के हालात नहीं हैं। अब बात वही है कि इन्फ्लेशन इतनी ज़्यादा क्यों है, ये सारी वजूहत हैं कि हम लोग बजाय बाइकआउट करने के किसी भी चीज़ को हम उसकी डिमांड इंक्रीज़ कर देते हैं। जब आप डिमांड इंक्रीज़ करेंगे तो आपकी जेब से पैसा निकल के
وہ اسی جو بندہ پروفٹ بنا رہا ہے، جو منافع خور ہے، پسینے کا پیسہ، آپ کی محنت کا پیسہ نکال کے اس کی جیب میں ڈال رہے ہیں. تو آپ کو چاہیے کہ جو اس کی جیب میں پیسہ ڈال رہے ہیں آپ وہ پیسہ وہیں روک دیں، آپ ان چیزوں کا بائک آؤٹ کریں. اگر آپ بائک آؤٹ کریں گے تو آپ دیکھیے گا کہ جب سپلائی اینڈ ڈیمانڈ میں فرق آئے گا، جب اس کی سپلائی ہوگی زیادہ، آگے ڈیمانڈ نہیں ہوگی، تو پرائزز آٹومیٹیکلی ڈکریز ہو جائیں گی. اور یہی بیسک انفلیشن کی وجہ ہے پاکستان میں. باقی ملکوں میں ایسا نہیں ہے. باقی ملکوں میں وہ لوگ بائک آؤٹ کرتے ہیں، وہ اگر کسی برانڈ کا بائک آؤٹ کرتے ہیں تو اسے دیوالیہ کر دیتے ہیں، اسے ختم کر دیتے ہیں. تو ہم لوگوں کو بھی یہی کرنا چاہیے اور ایک دوسرے کا خیال رکھنا چاہیے. آج کل جو حالات ہیں، آپ اپنے نیبر کو دیکھیں اور آس پاس لوگوں کو دیکھیں تو آپ نے سپورٹ کریں، ان کو جتنا ہو سکتا ہے سپورٹ کریں. مجھے موسٹلی روز میں جاتا ہوں تو روز مجھے لڑکے نظر آتے ہیں، مجھے کچھ لوگ نظر آتے ہیں جو لفٹ مانگتے ہیں. مطلب ان شارٹ ان کے پاس کرایہ نہیں ہوتا، ان کے جو وسائل ہیں وہ اتنے زیادہ نہیں ہوتے کہ وہ اس چیز کو مینیج کر سکے کسی رکشا کو. تو آپ ان کو لفٹ دیں، آپ ان کو لفٹ دیں، ان کو ان کی منزل تک پہنچائیں یا ان کی منزل کے آس پاس پہنچائیں. اس طرح ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کے تو ہم اس ساری سچویشن سے نکل سکتے ہیں. اور چیزوں کا بائک آؤٹ کیا کیجیے، بالکل بائک آؤٹ کریں. یہ جو گاڑیاں مہنگی ہیں ان کا بائک آؤٹ کر دینا چاہیے، کوئی پرچیز نہیں کرنی چاہیے. کیونکہ اگر ہم ایسا کریں گے تو پھر جب ان کی سپلائی زیادہ ہوگی، ان کی آگے ڈیمانڈ نہیں ہوگی، تو پھر ان سب چیزوں پہ ایک فرق پڑ سکتا ہے. یہ لوگ خود ہی اس کی قیمت کو کم کریں گے. جو بھی اگر دیکھیں تو یہ جتنی بھی آٹومیشن انڈسٹری کی اگر بات کریں تو یہ باہر سے جو چیزیں پرچیز کر رہے ہیں، یہ ان کو یہاں پہ آگے اسمبل کر رہے ہیں، کچھ یہاں پہ بنا بھی رہے ہیں. تو ان کی مٹیریل کاسٹ اتنی نہیں ہے جتنی یہ سیل کاسٹ دے رہے ہیں. مطلب یہ کہ اگر یہ گاڑی ایک 8 لاکھ کی، جس طرح آلٹو کی میں نے مثال دی، اسے اگر کوئی 26 لاکھ میں بیچ رہا ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ 8 سے چلے 10 لاکھ کی راؤنڈ اوور کر لیں تو وہ 16 لاکھ وہ منافع کما رہا ہے. مٹیریل کاسٹ تو اتنی ہے، اس کی مینوفیکچرنگ کاسٹ اتنی ہے، اس چیز میں کوئی فرق نہیں پڑا. چھوڑ کے ہمیں ایز اے قوم ایک دوسرے کی ہیلپ کرنی چاہیے. اور تانگے بھی چلتے ہیں جناب، تانگوں پہ بھی سفر کیا جاتا ہے اور بڑا بندہ انجوائے کرتا ہے. ہم نے اپنا بچپن گزارا ہے تانگوں پہ، ٹھیک ہے، وہ بھی چل سکتے ہیں. وہ کوئی فیول کاسٹ نہیں ہے اس کی، کوئی اس کی ماحول کی آلودگی نہیں ہے، ٹھیک ہے. اس پہ آپ بڑا انجوائے کر کے جا سکتے ہیں. پر وہ ٹرینڈ ہی ختم ہو گیا ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ رکشا میں جائیں. تو اس طرح کی چیزوں کو دوبارہ سے اگر اس دور کو واپس لایا جائے تو آپ دیکھیں کہ آپ کتنی آپ کی لائف بغیر پریشانیوں کے، ٹینشن کے ایک اچھی پرسکون لائف ہوگی. اور اپنے ہمسایوں کا، اپنے نیبرز کا، اپنے آس پاس سب جو ضرورت مند لوگ ہیں ان کا خیال رکھیں. کیونکہ یہ آپ لوگ کی ذمہ داری ہے، آپ لوگ کی اخلاقی ذمہ داری بھی ہے. اور بینگ اے مسلم ہم لوگ کو چاہیے کہ لوگوں کی مدد کریں، اور اس سے ہمیں دنیاوی فائدہ بھی ہوتا ہے اور آگے اللہ تعالیٰ بھی اس چیز کا اجر دیں گے. تو سی یو ان نیکسٹ ویڈیو. اب یہ میرے کنسیپٹ تھے، ہو سکتا ہے آپ لوگ اس سے ڈیفر کرتے ہوں، تو آپ لوگ ضرور کمنٹ میں بتائیے گا کہ آپ لوگ کیا سوچتے ہیں. کیا پاکستان میں ایسا ہی ہے یا پاکستان میں ایسا نہیں ہے؟ اور اگر ایسا ہے تو اسے کیسے چینج کیا جا سکتا ہے؟ آپ اپنے ویوز لازمی بتائیے گا. تھینک یو ویری مچ. سبسکرائب کیجیے گا، چینل کو لائک کیجیے گا اور آگے شیئر بھی کیجیے گا. تھینک یو.